बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुनिया भर के महकूमों, मज़लूमों और बेनवा लोगों को मेरा सलाम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान, आज पाकिस्तान में वाक़यात की रफ़्तार इतनी तेज़ है जितनी आज पाकिस्तान के बॉलर्स ने बॉलिंग की और पाकिस्तान के बैट्समैन ने जिस तेज़ रफ्तारी से छक्के मारे, चौके मारे, बल्कि वो रफ्तार भी इस रफ्तार को नहीं पहुंचती जो पाकिस्तान की तारीख के सबसे बड़े कप्तान की चलाई तारीख के नतीजे में आज हालात जहाँ पे पहुँचे। मैं कुछ ऐसी चीज़ें जो अभी तक ज़ाहिर व बाहर नहीं हुई, मैं वो आपसे शेयर करता हूँ। सबसे पहले ये कि कप्तान इमरान खान किस तरह से पहले दिन से ही लॉन्ग मार्च में शरीक हो जाएंगे, वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। दूसरा जो मैं बताना चाहता हूँ आपको वो ये है कि क्या साजिश की खिचड़ी पकाई जा रही है जिसकी वजह से पाकिस्तान के कप्तान ने उस साजिश को नाकाम बनाया, और ये कहकर नाकाम बनाया कि फ़ौज हमारी है और हमें फ़ौज के मामलात में न घसीटा जाए और जो फैसले होने वो फ़ौज के फैसले फ़ौज खुद करे। ये दो बड़ी इंपॉर्टेंट बातें। लेकिन इनसे पहले मैं आपको थोड़ा सा बैकड्रॉप बताना चाहता हूँ कि हुआ क्या है। हुआ ये है कि हमने अपना जो लॉन्ग मार्च था उसका दोबारा आगाज़ कर रहे हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़, और कल लॉन्ग मार्च शुरू होगा और तकरीबन 4 और 5 बजे के दरमियान किसी वक्त भी, ये मैं आपको दे रहा हूँ एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ के इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस लॉन्ग मार्च के शुरका से इमरान खान खुद खिताब करेंगे। उनको डॉक्टर्स ने, जिस तरह मैंने पहले आपको बताया था, एडवाइस की हुई, और वो जब तक हील नहीं होते, टांग के ऊपर पूरा बॉडी का जितना वेट है वो टांगें और पाँव उठाते हैं, इसलिए जब तक डॉक्टर्स नहीं कहेंगे वो खुद अपनी तरफ से कोई फैसला नहीं करने की पोजीशन में, लेकिन वो हर लम्हा हर वक्त मौजूद होंगे और साथ होंगे और ख़िताब भी करते रहेंगे। दिस इज़ नंबर 1। दूसरा जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो बैरून मुल्क भाग रहे हैं हुक्मरान दौरों पे, उसकी बड़ी वजह मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सारी जगह से उन्होंने मदद मांगने की कोशिश की है कि उनकी जो पॉलिटिकल थॉट्स हैं उनको किसी जगह से कोई थोड़ी सी भी सपोर्ट अगर मिले तो फिर पाकिस्तान के अंदर आके और बाकी जगह से कहेंगे जी देखिए हमारे साथ फलाना खड़ा या फलाना खड़ा, और उनकी परपेचुएट कर सके ये जो इम्पोर्टेड साइफर रजीम है। लेकिन उसके दिन ख़त्म हो गए। 2 तारीखें आप जहन में रख लीजिएगा। एक तारीख आप जहन में रख लें जो 12 के नज़दीक आएगी और एक 19 के नज़दीक आएगी। लोग तो इस महीने के आखिर में जा रहे हैं, मैं थोड़ा सा पहले आपकी तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। मैं ये शहर और मैं दोनों इकट्ठे जवान हुए हैं, इसलिए मुझे ये शहर बताता रहता है कि यहाँ क्या होने वाला है और क्या हो रहा है और किधर जा रहा है। तो ये जो 2 तारीखें मैं आपको बता रहा हूँ, ये 2 तारीखें इंपॉर्टेंट हैं, और उसी के हवाले से ही जो शहबाज शरीफ है वो शर्म व शेख में उसको शर्म नहीं आई कि पाकिस्तान के गरीब लोगों के पैसे यहाँ बैठ के कहता है पाकिस्तान के पास स्टडी पैसा नहीं, इतने बड़े इंटरेस्ट साथ लेके जाता है, और वो जाता कहाँ है, जो सियासी मुकामात हैं। शर्म व शेख मिस्र का कायरा से बड़ा सियासी मुकाम है, और किसी ज़माने में एक और होता था बॉर्डर जो इसराइल के साथ लगता है, वो भी खुला करता था और लोग आते जाते थे। जिस तरह किसी ज़माने में थोड़ी सी इजाज़त और परमिशन के साथ जो आज़ाद कश्मीर का इलाका है वहाँ से मकबूजा जो इंडियन टेरिटरी आज़ाद कश्मीर के साथ जो वो हमारी रियासत जम्मू कश्मीर के, उसके अंदर भी लोग आते जाते थे। तो अब जो सूरत है वो ये है कि कोई उम्मीद बर नहीं आती और कोई सूरत नज़र नहीं आती। पहले आती थी, अब नहीं आती। ये हाल है इस साइफर ज़दा हुकूमत का। इसमें बहुत इम्पॉर्टेंट हो गया है फ़ेज़ 2। मैंने आपको बताया था कि 3 फेजेज़ हैं हमारे, जो एहतजाज है और लॉन्ग मार्च है और पीसफुल कॉन्स्टिट्यूशनल लीगल और पॉलिटिकल, और हमारे जो एहतजाज है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इमरान खान साहब की क़यादत में, वो उसके अब दूसरा फेज़ उसका शुरू है। दरमियान में ये कोशिश की गई कि खुदा न खास्ता, वो तो ज़िंदगी मौत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा किसी की कब्ज़ा कुदरत में नहीं है कि अगर वो कुछ उनकी साजिश कामयाब हो तो ये लॉन्ग मार्च रुक जाएगा। लेकिन वो जो गाजी मर्द है इमरान खान, उसने ये फैसला किया कि लॉन्ग मार्च नहीं रुकेगा, जो मर्ज़ी आप कर लें। उसका अब फ़ेज़ 2 जो है वो शुरू हो गया। फ़ेज़ 2 में पूरे पाकिस्तान में से बाकी सारी जगह पे एहतजाज हम जो पहले करते थे उस तरह नहीं होगा। अब जो इस्लामाबाद, उसका निवा और पिंडी, और एक सड़क मेरे गांव जाती है कोहटा, उससे पीछे एक कलर को जाती है, उससे पीछे एक चकबेली खान की तरफ जाती है, उससे आगे जब आप आते हैं तो एक जाती है मरी की तरफ, एक जाती है हज़ारे की तरफ, एक जाती है पेशावर की तरफ, और एक जाती है
جو ہمارا میاں والی ڈی آئی خان اس کی طرف ایک جاتی ہے کراچی کی طرف، اور یہ جو علاقہ ہے جس کو آپ پلیٹو پٹھوار کہہ لیں، اس علاقے کے اندر ہی اب جو ہوگا اگلا ہمارا مرحلہ تھرڈ فیز، یہ تو سیکنڈ فیز ابھی چل رہا ہے، وہ تھرڈ فیز کے بعد پھر جو فائنل فیز ہے وہ شروع ہوگا جب عمران خان انشاءاللہ صبح انشاءاللہ خیر و عافیت کے ساتھ خود راولپنڈی آئیں گے، اور راولپنڈی سے وہ اس جو لانگ مارچ ہے ہمارا، یہ جو ہمارا احتجاج ہے، آئینی اور قانونی حق ہے ہمارا، بنیادی پورے پاکستان کے شہریوں کا حق ہے، اس میں وہ اسلام آباد آئیں گے۔ اسلام آباد میں انتظامیہ ابھی تک کوشش کر رہی ہے کہ کسی طریقے سے اسلام آباد سے احتجاج کو باہر کر دیا جائے۔ اس ان کی بیوقوفی اور جہالت پر مبنی جو پالیسی تھی، اور جو انا اور خود پرستی اور اپنی صرف نوکری بچانے کی جو پالیسی تھی، اس کا بڑا نتیجہ ان کے خلاف نکلا ہے۔ تین نتائج میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ سب سے پہلا نتیجہ یہ ہے کہ یہ گورنمنٹ جو یہ محصور ہو کے رہ گئی ایک شہر تک، باقی کسی طرح پاکستان میں یہ گورنمنٹ نہیں ہے، سڑک پہ پاکستان میں یہ نہیں ہے، کسی ادارے میں یہ پاکستان میں گورنمنٹ نہیں ہے، صرف ایک شہر کے اندر محصور ہو گیا۔ دوسرا اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ وہ صرف بڑھ کے مار سکتے ہیں کہ ہم ماریں گے، ہم پکڑیں گے، ہم چھوڑیں گے نہیں، ہم پرچے کریں گے، ہم وہ جو پنجابی فلموں کے ہیرو ہوتے تھے 50s 60s میں، مدر شاہ صاحب مرحوم، تو وہ کہتے تھے میں اڈی مار کے دھرتی ہلا دیں گا، تو نہ ان کی ایڑی مارنے سے کوئی دھرتی ہلتی ہے اور نہ کوئی بھونچال آتا ہے۔ تو اب یہ محصور خود ہوئے ہیں، ان کو کسی نے محصور نہیں کیا، یہ اندر انہوں نے باہر دیواریں بنا دی ہیں۔ اس شہر میں اتنی دیواریں اس سے پہلے میں نے بنتی ہوئی نہیں دیکھی، اس شہر میں اتنے کنٹینر میں نے پوری زندگی میں نہیں دیکھے، اس شہر میں اس قدر بے رحم اور حیا باختہ جو مہم ان کے دور میں چل رہی ہے، وہ اس سے پہلے میں نے نہیں دیکھی۔ میں نے ایک ہلکا سا دیکھا جو اسٹوڈنٹس لائف میں ضیاء الحق کا مارشل لا، اور اس کے بعد جو مشرف کا مارشل لا تھا وہ ایز اے پارلیمنٹیرین میں نے بھگتا، اس کا مقابلہ کیا، واز دی ٹاپ وائس ان دی پارلیمنٹ، اور جو ہم کھل کے بولتے تھے، سیدھا سیدھا بولتے تھے، انہوں نے پارٹیاں بھی توڑی، انہوں نے لوگ بھی ساتھ لگائے، اور ہم جمہوریت کے لیے، آئین کے لیے اور آئین کی آزادی کے لیے اور آئینی نظام کے لیے پاکستان میں تب بھی لڑتے رہے۔ جو اب اس کا ایک اور پہلو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، وہ پہلو یہ ہے کہ اس وقت جو پاکستان ہے اس کے لیے کوئی رائے نجات دوسری نہیں ہے۔ آج ایک صاحب ہمارے اگر اور ادارہ بھی وہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر تنقید کرنے والے جو فرنٹ لائنر ہیں ان میں موجود ہے، لیکن اس ادارے کے لوگوں نے بھی آج ٹویٹ کر کے اپنی جو ان کی ادارے کی جو پاکستان کے اندر جو انہوں نے پلس لیا پاکستان کی، جس کو سروے کہا جاتا ہے، اس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ چند ماہ پہلے 44% لوگ جو تھے وہ کہتے تھے کہ پاکستان کے سارے مسائل کا حل الیکشن میں ہے، اور یہی بات عمران خان کا بیانیہ ہے، یہ سنگل نکاتی، یک نکاتی اور بڑا فوکسڈ قسم کا۔ آج وہ انہوں نے تعداد جو بتائی ہے وہ 64.3۔ کسی نے لکھا، ایک فورن جرنلسٹ نے لکھا کہ اس طرح سے لگتا ہے کہ پاکستان میں 99 بمقابلہ 1 کا مقابلہ ہو رہا ہے، 1 بمقابلہ 99 کا مقابلہ۔ آپ اگر کسی جگہ بھی جائیں، باہر نکلیں، میں کل بہت کم جا سکتا ہوں، لیکن کل کسی جگہ میں ایک چلا گیا، ایک شاپنگ سینٹر میں نے دیکھا، میں سپریم کورٹ سے نکلا، ہائی کورٹ میں گیا، ہائی کورٹ سے واپس آتے ہوئے تو اپنی کوئی ضرورت کی چیز پکڑنے کے لیے میں نے باہر لٹکی ہوئی دیکھی، میں اندر چلا گیا تو سارے جمع ہو کے سوشل میڈیا پہ آپ دیکھیں گے جو وہاں تھے لوگوں کو تو بڑی محنت کر کے سٹاف نے، ہم نے ان سے اجازت لی، لیکن جتنا اس کے جو 4 فلور تھے وہ سارے آگے کہتے ہیں جی وی وانٹ اے پکچر، اور سارے پھر ایک ہی بات کہتے تھے کہ عمران خان کے ساتھ ہیں ہم، جی چھوڑ دیں آپ، تو وہاں سے بات گزر گئی جب سیاست ہوتی تھی۔ پورا پاکستان ایک طرف کھڑا ہے اور دوسری طرف کون کھڑا ہے؟ دوسری طرف بے یار و مددگار چند لوگ جن کو NRO ملا۔ کل پھر آپ سے بات کرنے کی کوشش کروں گا، اور جو میں دوسرا آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں امپورٹنٹ بات وہ یہ ہے کہ ستمبر، اکتوبر اور نومبر یہ امپورٹنٹ، اور لڑائی اس پہ عروج پہ تھی ظالم نظام کے خلاف مظلوم عوام کی۔ انشاءاللہ العزیز فیصلہ کن مرحلہ آ رہا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔